ऑडियो विजुअल बुक्स। रोज़नामा दुनिया के आज के कॉलम्स में साबिर शाकिर साहब की बैनुल सतूर, तारीख़ शाद 7/7/2020। आज का कॉलम है -1। कौमी सियासत में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की इस्तिलाह कमोबेश ज़बान ज़द आम है और सियासत की अमूमी समझ बूझ रखने वाला उस दर्जे का तालिब इल्म भी इस इस्तिलाह के रमूज़ व काफ से वाकिफ़ है। पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की ज़रूरत कब कब महसूस होती है और इसे कैसे कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, पुराने सियासी किस्से कहानियों को फ़िलवक्त भूल ही जाएं। हमारी गुज़िश्ता रबा सदी की सियासी तारीख भी इन मामलात को समझने के लिए काफ़ी है। पहल सियासी जमातें अपने तय हरीफ को गिराने के लिए सियासी जोड़ तोड़ के लिए सियासी इत्तेहाद बनाती थीं। वक्त गुजरने के साथ साथ इसमें जिद्दत आती गई और सियासत के बाज़ार में गैर सियासी प्लेयर्स भी आ गए और परवेज़ मुशर्रफ ने जब आम इंतखाबात के बाद 2002 में हुकूमत तश्कील देना चाही तो उन्हें अपनी पसंद का सियासी सेटअप तश्कील देने के लिए पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करना पड़ी और इस वक्त नैब को इस्तेमाल किया गया। नैब के इस्तेमाल की ज़रूरत हरगिज़ ना पड़ती अगर मखदूम अमीन फ़हीम की सरबराही में मुस्लिम लीग काफ और PPP मिलकर हुकूमत बना लेते। मखदूम अमीन फ़हीम को वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल भी मिल चुका था, उनसे आला सतह की मुलाकातों का सिलसिला भी शुरू हो चुका था कि अचानक ये कमान टूट गई और मालूम यह हुआ कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को पार्टी के मुखबिरों ने इतला दी थी कि मखदूम साहब परवेज़ मुशर्रफ के हो चुके हैं और सियासी रिहर्सल के ज़रिए मखदूम साहब को वज़ीर आज़म बनाने का दरअसल मकसद मोहतरमा को माइनस करना है, यानी -1 फार्मूला। शक का बीज मौसर साबित हुआ। मोहतरमा ने -1 होना कबूल ना किया और फिर पीपल्स पार्टी पेट्रोट बनाई गई जिसमें ज़्यादा हिस्सा जनूबी पंजाब से था। कौमी असम्बली में नंबर्स पूरे करने के लिए एहतसाब की चंद बड़ी फाइलें बंद कर दी गईं। पेट्रियाट्स के ज़रिए मुस्लिम लीग काफ के मखलूत हुकूमत मार्ज़ वजूद में आई। मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली वज़ीर आज़म बने, लेकिन वो भी क्रीज से बाहर निकल कर खेलने की पादाश में आउट हो गए। उन्हें माइनस कर दिया गया और जमाली साहब ने भी माइनस होना बखुशी कबूल कर लिया, क्योंकि ना वो पार्टी के सरबराह थे और ना ही उनके पास वोट बैंक की ताकत थी। मीर ज़फ़रुल्लाह जमाली के बाद वज़ारत उज़्मा हुमायूं अख्तर से चंद बालिश्त के फासले से गुजर गई और चौधरी शुजात हुसैन से होते हुए शौकत अजीज़ तक जा पहुंची। पार्टी के अंदर से हुमायूं अख्तर और इनके ग्रुप इस वक्त भी पार्टी सरबराह चौधरी शुजात को माइनस ना कर सका और चौधरीयों की रजामंदी से नया सियासी सेटअप तश्कील दे दिया गया। फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने क्रीज से बाहर निकलकर खेलने की कोशिश की और रियासती अमूर को अपने मखसूस अंदाज और मखसूस नज़रिए के मुताबिक चलाना चाहा तो उन्हें भी माइनस करने का फ़ैसला किया गया, लेकिन वो ताकत में महान थे, इसलिए उन्हें माइनस करने के लिए बड़ा लंबा फासला तय करना पड़ा। अगर उनके पेरेंटल डिपार्टमेंट की हिमायत हासिल रहती तो जनरल मुशर्रफ कभी भी माइनस नहीं हो सकते थे। आसिफ जरदारी को माइनस करने के लिए कोशिशें बारावर साबित ना हो सकीं, यहाँ तक कि मीमो स्कैंडल आया, लेकिन ऐन वक्त पर जनरल इशफाक परवेज़ कियानी ने अपना इरादा बदल लिया और मीमो स्कैंडल के गुब्बारे से हवा निकल गई। बाद अज़ा स्विस अकाउंट्स केस में सदर जरदारी को माइनस करने की कोशिश की गई, मगर नतीजा नतारिद, क्योंकि इनकी सियासी पोजीशन मजबूत थी, खुद बच के, लेकिन सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को माइनस कर दिया। नवाज शरीफ को माइनस करने के लिए सियासी तारीख का तवील तरीन और बहुत तगड़ा इमरान कादरी जुड़वा धरना आया, लेकिन नवाज शरीफ माइनस ना हो सके क्योंकि जनरल राहील शरीफ ने डॉक्टर ताहिरुल कादरी और इमरान खान से मुलाकात में -1 फार्मूले से इत्तेफाक नहीं किया था। अगर जनरल राहील शरीफ इस रात कायल हो जाते तो -1 फार्मूला कामयाब हो जाता। डॉन लीक्स का मामला आया, लेकिन -1 उस वक्त भी ना हो सका और छोटों को माइनस कर दिया गया। लेकिन शो में किस्मत के नवाज शरीफ पनामा में फंस गए और बुरे तरीके से फंसे और फिर मनी ट्रायल ना दे सके और ना अहली के नतीजे में उन्हें ना चाहते हुए भी माइनस होना पड़ा। नवाज शरीफ भी माइनस होने से बच सकते थे, लेकिन वो सियासी तौर पर बहुत कमज़ोर थे और सिस्टम उनका साथ छोड़ चुका था। जनरल कमर बाजवा
غیر جانبدار ہیں اور نواز شریف کو مائنس ہونے سے کوئی نہ بچا سکا، کیونکہ نواز شریف نے اس دوران اور بہت سوں کو مائنس کرنے کے منصوبے بنائے، لیکن ایسے منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچنے نہیں دیا گیا۔ آج کل پھر -1 کی باز گشت سنائی دے رہی ہے، اور اس کا واضح طور پر تذکرہ خود وزیر اعظم عمران خان نے قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران کیا۔ وزیر اعظم صاحب کے خطاب میں یہ بات واضح تھی کہ اگر کوئی -1 کرنا چاہتا ہے تو وہ ذہنی طور پر اس کے لیے تیار ہیں، کیونکہ بجٹ نائٹ انہیں جو پاپڑ بیلنے پڑے اور جس طرح سے انہیں مختلف گروپ سے ملاقاتیں کرنی پڑیں وہ ان کے مزاج کے بالکل برعکس تھا۔ لیکن ان کو کچھ سمجھ بھی آ چکا ہوگا کہ کچھ غیر مصدقہ اطلاعات بھی ان تک پہنچائی گئی ہوں گی، لیکن اب تک کی معلومات کے مطابق -1 فارمولے کو عمل پذیر ہونے سے بہت پہلے پذیرائی کے مرحلے پر ہی بے اثر کر دیا گیا۔ ایسا کیوں کیا گیا؟ کیا ایسا ہونا ناممکن ہے؟ جواب ہے کہ -1 ہونا بالکل ممکن ہے۔ کیا ایسا ہونا ممکن لیکن مشکل ہے؟ جواب ہے کہ ایسا ہونا ہرگز مشکل نہیں، لیکن -1 کے بعد کے حالات مشکل ضرور ہوں گے۔ کیا -1 کا یہی مناسب وقت ہے؟ جواب ہے کہ -1 کے لیے یہ مناسب وقت ہرگز نہیں، کیونکہ -1 کے نتیجے میں جو بھی سیاسی منظرنامہ بنے گا وہ مقتدر حلقوں کے لیے ہرگز سازگار نہ ہوگا۔ کیا عمران خان صاحب نے ایسا کچھ کیا ہے کہ -1 کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچا؟ جواب ہے کہ عمران خان صاحب نے ہرگز ایسا کچھ نہیں کیا کہ انہیں مائنس کر دیا جائے، بلکہ اگر یوں کہا جائے کہ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں تو زیادہ مناسب ہوگا۔ -1 کے نتیجے میں کیا زرداری اور شریف فیملی کے اپاہج گھوڑے میں دوبارہ جان ڈال دی جائے اور پھر دونوں خاندان مل کر وہی عمل دہرائیں گے جو 2008 میں کیا گیا تھا؟ کیا دونوں خاندان گزشتہ 2 سال میں قابل اعتبار ہو چکے ہیں؟ جواب ہے ہرگز نہیں، بلکہ ان میں مقتدرہ کے خلاف پہلے سے کہیں زیادہ زہر بڑھ چکا ہے، اور خاص طور پر مریم بی بی تو سلسلہ وہیں سے شروع کرنا چاہتی ہیں جہاں سے ٹوٹا تھا، اور ایسے ہی ارادے بلاول بھٹو صاحب کے ہیں۔ تو پھر جب حالات اس قدر سنجیدہ اور صورتحال اس قدر گمبھیر ہے تو پھر -1 فارمولہ کیسے کارگر ہو سکتا ہے؟ -1 صرف ایک صورت میں ممکن ہے کہ عمران خان حکومت کی کارکردگی بدتر ہو جائے اور مقتدر حلقوں کے لیے ان کا دفاع کرنا مشکل ہو جائے، یا پھر عمران خان میمو جارڈان لیکس جیسی کوئی حرکت کر بیٹھیں، یا پھر کسی بڑے مالیاتی اسکینڈل میں کی زد میں آ جائیں، اور اس صورت میں بھی تب ممکن ہوگا جب ان سے بہتر ان کا کوئی متبادل مل جائے۔ لیکن گرد و پیش میں نظر دوڑائیں تو ایسے حالات بھی نظر نہیں آ رہے۔ آخری صورت -1 کی وہی ہو سکتی ہے جو قابل عمل بھی ہوگی کہ عمران خان صاحب کی رضامندی سے ان کا کردار تبدیل کر دیا جائے اور موجودہ سیاسی سیٹ اپ چلتا رہے، کیونکہ موجودہ اپوزیشن میں ہمت ہے نہ سکت اور نہ ہی وہ کردار کہ وہ کسی کو مائنس کر سکے، کیونکہ اپوزیشن تو خود ایک دوسرے کو مائنس کر رہی ہیں۔ اس لیے اب مسلم لیگ نون -1 کے بجائے وسط مدتی انتخابات کی صدا بلند کر رہی ہے، لیکن پیپلز پارٹی ایسا نہیں کرنا چاہتی۔ سننے کا شکریہ۔ لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو اور روزانہ کے کالمز، ایڈیٹوریل اوپینینز اور بہت سی آڈیو بکس سے مستفید ہو سکیں۔ شکریہ۔